सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बहुत आराम करते हैं विपक्षी लोग बंगलों में, मरे तो कब्र में इनकी जरा एसी लगा देना। और मस्जिद में एक सब भी मुकम्मल ना हो सकी, उम्मत टहलती रहती है लूलू के माल में। दोस्तों आइए इस खूबसूरत महफिल को अब उस शायर के हवाले कर रहे हैं जिसका आपको भी इंतजार है, मुझे भी इंतजार था। आप ही के इलाके बाराबंकी से एक नाम जनाब उस्मान मीनाई, जिन्होंने बहुत कम वक्त में उर्दू दुनिया के नक्शे पर अपने नाम की लकीर खींच दिए। और आज वो हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान की बाहर भी उनके लहजे की खुशबू महसूस की जाती है। जनाब उस्मान मीनाई के तुम्हारे घर में दरवाजा है लेकिन तुम्हें खतरे का अंदाजा नहीं है, हमें खतरे का अंदाजा है लेकिन हमारे घर में दरवाजा नहीं है। जनाब उस्मान मीनाई। अस्सलाम वालेकुम। एक मूजी मरज के बिना पर यह मुशायरा 3 साल बाद हो रहा है। 3 साल तक आप लोगों से दूरी रही, इसी दूरी से मैं आगाज करता हूँ, समझ फरमाइएगा। अर्ज क्या है कि कहानी गम की क्या क्या कर रही है। क्या अच्छा है उस्मान भाई, कहानी गम की क्या क्या कर रही है, मेरी आंखों को दरिया कर रही है। वाह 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 वाह। कहानी गम की क्या क्या कर रही है, मेरी आंखों को दरिया कर रही है। तेरे दीदार के लाले पड़े हैं, तेरे दीदार के लाले पड़े हैं, हमारी आंख फाका कर रही है। वाह वाह। अरे उस्मान भाई क्या कहने, तेरे दीदार के लाले पड़े हैं, हमारी आंख के लाले पड़े हैं। सुभान अल्लाह सुभान। दोस्तों शरीक हो जाइए, बहुत अच्छा शेर का है, बिल्कुल नए लहजे का शेर है। तेरे दीदार के लाले पड़े हैं, तेरे दीदार के लाले पड़े हैं, हमारी आंख फाका कर रही है, हमारी आंख फाका कर रही है, हमारी आंख फाका कर रही है। अर्ज क्या कि मुझको अपनी खबर नहीं कोई, मुझको अपनी खबर नहीं कोई, मुझको मजनू का जानशीन बना। मुझको अपनी खबर नहीं कोई, मुझको मजनू का जानशीन बना। वायरस नफरतों का मर जाए, वायरस नफरतों का मर जाए, एक ऐसी भी वैक्सीन बना। वायरस नफरतों का मर जाए, एक ऐसी भी वैक्सीन बना, एक ऐसी भी वैक्सीन बना, वायरस नफरतों का मर जाए। और क्या कि समंदर की दिल आजारी करेंगे। मोहतरम इकबाल अशरफ साहब यहाँ पे तशरीफ रखते हैं, इनका मेरे लिए हुक्म है कि मैं कुछ गजल के शेर भी मुशायरों में पढ़ा करूं, और यही हुक्म फजल इनाम मदनी साहब का मैं हाजिर कर रहा हूँ, समझ फरमाइएगा। अर्ज क्या कि समंदर की दिल आजारी करेंगे। अभी अपनी असलियत पे आता हूँ, रहिएगा ना। समंदर की दिल आजारी करेंगे, समंदर की दिल आजारी करेंगे, अभी हम रेत से कुल्ली करेंगे। समंदर की दिल आजारी करेंगे, अभी हम रेत से कुल्ली करेंगे। पड़ोसी आपसे राजी नहीं है, पड़ोसी आपसे राजी नहीं है, खुदा को किस तरह राजी करेंगे। बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। पड़ोसी आपसे राजी नहीं है, पड़ोसी आपसे राजी नहीं है, खुदा को किस तरह राजी करेंगे। और बुला लेंगे कोई फोटोग्राफर, बुला लेंगे कोई फोटोग्राफर, सियासी लोग जब नेकी करेंगे। क्या कहने उस्मान भाई, बहुत अच्छे उस्मान भाई, वाह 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 वाह। बुला लेंगे कोई फोटोग्राफर, सियासी लोग जब नेकी करेंगे। बहुत ही काबिले एहतराम शख्सियत डॉक्टर अम्मार रिजवी साहब तशरीफ रखते हैं, हमारे हशमत भाई और अबरार काशिफ साहब की बावकार निजामत मैं हाजिर करता हूँ। और क्या कि मिलता है सदा मुफ्त जमाने में सभी को, सूरे रहमान के पस मंजर में ये शेर समझ फरमाइए। और क्या कि मिलता है सदा मुफ्त जमाने में सभी को, सूरज के उजालों का कभी बिल नहीं आता। मिलता है सदा मुफ्त जमाने में सभी को, सूरज के उजालों का कभी बिल नहीं आता। मैं शिरक नहीं करता कभी इश्क में उस्मान, मैं शिरक नहीं करता कभी इश्क में उस्मान,
ہر ایک کی صورت پہ میرا دل نہیں آتا. واہ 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 واہ. میں شرک نہیں کرتا کبھی عشق میں عثمان, میں شرک نہیں کرتا کبھی عشق میں عثمان. ہر ایک کی صورت میں میرا دل نہیں آتا, ہر ایک کی صورت پہ میرا دل نہیں آتا. ایک غزل کے کچھ شعر پھر حاضر کرتا ہوں. عرض کیا ہے کہ بس ایک حقیر سے جگنو کا شانہ چاہتے ہیں. پرویز بھائی, بس ایک حقیر سے جگنو کا شانہ چاہتے ہیں, سیاہ رات کی میت اٹھانا چاہتے ہیں. واہ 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 واہ. بس ایک حقیر سے جگنو کا شانہ چاہتے ہیں. کیا کہنے ہیں صاحب. بس ایک حقیر سے جگنو کا شانہ چاہتے ہیں, سیاہ رات کی میت اٹھانا چاہتے ہیں. ہمارے طاق میں رکھے یہ بے وقوف چراغ, ہمارے طاق میں رکھے یہ بے وقوف چراغ تعلقات ہوا سے بڑھانا چاہتے ہیں. ہمارے طاق میں رکھے یہ بے وقوف چراغ تعلقات ہوا سے بڑھانا چاہتے ہیں. اور ہمیں پتا ہے کہ 900 ہیں پیٹ کے اندر, ہمیں پتا ہے کہ 900 ہیں پیٹ کے اندر, اسی لیے تو میاں حج پہ جانا چاہتے ہیں. اچھا اچھا, ہمیں پتا ہے کہ 900 ہیں پیٹ کے اندر, اسی لیے تو میاں حج پہ جانا چاہتے ہیں. اب سماعت فرمائیے کچھ متفرق شعر. عرض کیا ہے کہ پرانے دور میں بندوق لے کے آتے تھے, پرانے دور میں بندوق لے کے آتے تھے, ہمارے دور کے ڈاکو تو لون لیتے ہیں. واہ. پرانے دور میں بندوق لے کے آتے تھے, ہمارے دور کے ڈاکو تو لون لیتے ہیں, ہمارے دور کے ڈاکو تو لون لیتے ہیں. ہم لوگوں کی ایک پرانے دور میں بندوق لے کے آتے تھے, ہمارے دور کے ڈاکو تو لون لیتے ہیں. عرض کیا کہ ہم لوگوں کی ایک بہت خراب بات ہے کہ فرقے بہت ہیں اور سب ایک دوسرے کو جہنم میں ڈالا کرتے ہیں. سماعت فرمائیے گا. عرض کیا ہے کہ جسے بھی دیکھو جہنم میں ڈال دیتے ہو, جسے بھی دیکھو جہنم میں ڈال دیتے ہو. تمہارے ہاتھ میں کیا مغفرت کا ٹھیکہ ہے؟ بہت اچھا عثمان بھائی, پھر پڑھ دیں شعر. واہ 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 واہ. جسے بھی دیکھو جہنم میں ڈال دیتے ہو, تمہارے ہاتھ میں کیا مغفرت کا جسے بھی دیکھو جہنم میں ڈال دیتے ہو, تمہارے ہاتھ میں کیا مغفرت کا ٹھیکہ ہے. ایک شعر اور سماعت فرمائیے. عرض کیا ہے کہ حد سے گری زبان ہے, حد سے گرے بیان. چچا امیر حیدر صاحب تشریف رکھتے ہیں. عرض کیا ہے کہ حد سے گری زبان ہے, حد سے گرے بیان, حد سے گری زبان ہے, حد سے گرے بیان. بی اے کے بعد آپ نے انٹر کیا ہے کیا؟ واہ. حد سے گری زبان ہے, حد سے گرے بیان, حد سے گری زبان ہے, حد سے گرے بیان. بی اے کے بعد آپ نے انٹر کیا ہے کیا؟ عرض کیا ہے کہ تعویذ دینے والوں کہاں پر چھپے ہو تم, تعویذ دینے والوں کہاں پر چھپے ہو تم, کچھ نیوز چینلوں پہ بھی سفلی عمل کرو. بہت اچھے. واہ واہ واہ. تعویذ دینے والوں کہاں پر چھپے ہو تم, تعویذ دینے والوں کہاں پر چھپے ہو تم, کچھ نیوز چینلوں پہ بھی سفلی عمل کرو. ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں. حالات کے مطابق کہ بہت سی بلیاں کھسیا چکی ہیں, بہت سی بلیاں کھسیا چکی ہیں, مگر اس شہر میں کھمبے نہیں ہیں. واہ کیا کہنے. واہ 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 واہ. بہت سی بلیاں کھسیا چکی ہیں, مگر اس شہر میں کھمبے نہیں ہیں. عرض کیا ہے کہ ڈھونڈنی پڑتی ہے, ڈھونڈنی پڑتی ہے ہر روز بڑے کی بوٹی. انجینئر کہاں ہے؟ مائک والا بلائیے. ڈھونڈنی پڑتی ہے ہر روز بڑے کی بوٹی. آپ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. ڈھونڈنی پڑتی ہے روز بڑے کی بوٹی. مائک آواز نہیں پہنچ پا رہی ادھر, ہی تو زیادہ ہو گیا. ڈھونڈنی پڑتی ہے روز بڑے کی بوٹی.
آپ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. عرض کیا ہے کہ انگریز بھی لڑاتے تھے, یہ بھی لڑائے ہیں. کیا کہنا, انگریز بھی لڑاتے تھے, یہ بھی لڑائے ہیں. اولاد اپنے باپ کے نقش قدم پہ ہے. واہ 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 واہ. کیا کہنے عثمان بھائی, واہ واہ واہ. انگریز بھی لڑاتے تھے, یہ بھی لڑائے ہیں. اولاد اپنے باپ کے نقش قدم پہ ہے. اولاد اپنے باپ کے نقش قدم پہ ہے. عرض کیا ہے کہ جب مسلمان تھا اجداد کی قبریں بیچی. جب مسلمان تھا اجداد کی قبریں بیچی. اب وہ ہندو ہے, یقیناً کوئی مٹ بیچے گا. واہ. شعر سماعت فرمائیے کہ اسی سلسلے کو آگے بڑھا رہا ہوں کہ حضرت علی سے سلسلہ ملتا نہیں تیرا. حضرت علی سے سلسلہ ملتا نہیں تیرا. فرض ہی اپنے نام میں رضوی لگا لیا. پیر پڑھ دیجئے عثمان بھائی, پیر پڑھ دیجئے. بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ کے ہمارے عوامی اور سماجی جذبات کی ترجمانی جناب عثمان مینائی فرمائے. حضرت علی سے سلسلہ ملتا نہیں تیرا. فرضی ہی اپنے نام میں رضوی لگا لیا. فرضی ہی اپنے نام میں رضوی لگا لیا. عرض کیا ہے کہ وہ کون ہے جو دعائے فساد مانگتے ہیں؟ وہ کون ہے جو دعائے فساد مانگتے ہیں کہ ہم لڑائی نہیں اتحاد مانگتے ہیں, کہ ہم لڑائی نہیں اتحاد مانگتے ہیں. ہمارے دور کے شاعر عجیب شاعر ہیں. ہمارے دور کے شاعر عجیب شاعر ہیں. کٹورا ہاتھ میں لے کر کے داد مانگتے ہیں. ہمارے دور کے شاعر عجیب شاعر ہیں. کٹورا ہاتھ میں لے کر کے داد مانگتے ہیں. کٹورا ہاتھ میں لے کر کے داد مانگتے ہیں. عرض کیا ہے کہ سب کو پھنسایا جاتا ہے مذہب کے جال میں. سب کو پھنسایا جاتا ہے مذہب کے جال میں. بیٹھے ہوئے ہیں بھیڑیے نیتا کی کھال میں. مسجد میں ایک صف بھی مکمل نہ ہو سکی. مسجد میں ایک صف بھی مکمل نہ ہو سکی. امت ٹہلتی رہتی ہے لولو کے مال میں. کیا کہنے, واہ واہ واہ. عثمان بھائی آئیے. بہت سچے کھرے کھرے اور ایماندارانہ جذبات کی ترجمانی, سماجی اور عوامی جذبات کی ترجمانی جناب عثمان مینائی کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ. سب کو پھنسایا جاتا ہے مذہب کے جال میں. بیٹھے ہوئے ہیں بھیڑیے نیتا کی کھال میں. اور مسجد میں ایک صف بھی مکمل نہ ہو سکی. امت ٹہلتی رہتی ہے لولو کے مال میں. امت ٹہلتی رہتی ہے لولو کے مال میں. عرض کیا ہے کہ شعر جو سچ تھے وہی شعر نکالے ہم نے. شعر جو سچ تھے وہی شعر نکالے ہم نے. اپنے ہونٹوں پہ لگائے نہیں تالے ہم نے. آیت الکرسی حفاظت کے لیے کافی ہے. آیت الکرسی حفاظت کے لیے کافی ہے. اپنے گھر میں کبھی کتے نہیں پالے ہم نے. بہت اچھے. واہ واہ واہ. شعر جو سچ تھے وہی شعر نکالے ہم نے. اپنے ہونٹوں پہ لگائے نہیں تالے ہم نے. آیت الکرسی حفاظت کے لیے کافی ہے. اپنے گھر میں کبھی کتے نہیں پالے ہم نے. عرض کیا ہے کہ جہاں جانا وہاں پر علم کی ڈگری لگا دینا. جہاں جانا وہاں پر علم کی ڈگری لگا دینا. اگر اصلی نہیں ملتی تو پھر فرضی لگا دینا. اگر اصلی نہیں ملتی تو پھر فرضی لگا دینا. اگر اصلی نہیں ملتی تو پھر فرضی لگا دینا. اور بہت آرام کرتے ہیں وپکشی لوگ بنگلوں میں. بہت آرام کرتے ہیں وپکشی لوگ بنگلوں میں. مرے تو قبر میں ان کی ذرا اے سی لگا دینا. بہت آرام کرتے ہیں.
बहुत आराम करते हैं विपक्षी लोग बंगलों में, मरे तो कब्र में इनकी जरा एसी लगा देना, क्या कहना, मरे तो कब्र में इनकी जरा एसी लगा देना। अर्थ क्या है कि अब तो किसी के दिल में मजहब नहीं बचा है, अब तो किसी के दिल में मजहब नहीं बचा है। काशी भी फेसबुक पर, काबा भी फेसबुक पर, अब तो किसी के दिल में मजहब नहीं बचा है। काशी भी फेसबुक पर, काबा भी फेसबुक पर। अपनी इबादतों को हम भी दिखा रहे हैं, अपनी इबादतों को हम भी दिखा रहे हैं। बकरा भी फेसबुक पर, उमरा भी फेसबुक पर, बकरा भी फेसबुक। अब तो किसी के दिल में मजहब नहीं बचा है। काशी भी फेसबुक पर, काबा भी फेसबुक पर। अपनी इबादतों को हम भी दिखा रहे हैं, उमरा भी फेसबुक पर, बकरा भी फेसबुक पर। ये अबरार काशिफ साहब जो हैं वो निजामत कर रहे हैं। और मैं नाज़िम मुशायरा से बहुत डरता हूँ, क्योंकि नाज़िम मुशायरा बिल्कुल चुनाव आयोग की तरह होता है, जिसको चाहे हरा दे, जिसको चाहे जिता दे। अब तो किसी के दिल में मजहब नहीं बचा है। अर्थ क्या है कि कभी जबर तो कभी जेर में निकलते हैं, कभी जबर तो कभी जेर में निकलते हैं। तेरे दीवाने तेरे फेर में निकलते हैं, कभी जबर तो कभी जेर में निकलते हैं। तेरे दीवाने तेरे फेर में निकलते हैं। मैं इन अमीरों के घर इसलिए नहीं जाता, मैं इन अमीरों के घर इसलिए नहीं जाता। बजाओ बेल तो बहुत देर में निकलते हैं। मैं इन अमीरों के घर इसलिए नहीं जाता, बजाओ बेल तो बहुत देर में निकलते हैं, बजाओ बेल तो बहुत देर में निकलते हैं। अर्थ क्या है कि दस्ते ईसा से वो मुर्दों को जिला देता है, दस्ते ईसा से वो मुर्दों को जिला देता है। दस्ते मूसा में वही है जो अता देता है। और कोई नमरूद हो, फिरौन हो या हो शद्दाद, हर तकब्बुर को वो मिट्टी में मिला देता है। बहुत अच्छे बात। कोई नमरूद हो, शद्दाद, फिरौन हो या हो शद्दाद, हर तकब्बुर को वो मिट्टी में मिला देता है, हर तकब्बुर को वो मिट्टी में मिला देता है। अर्थ क्या है कि कौड़ी के भाव मिलते हैं, गायक खरीद लो। कौड़ी के भाव मिलते हैं, गायक खरीद लो। बोली लगाओ ऊंची तो नायक खरीद लो, बोली लगाओ ऊंची तो नायक खरीद लो। आएगी एक दिन यही आवाज मुल्क में, आएगी एक दिन यही आवाज मुल्क में। ठेले पे बिक रहे हैं, विधायक खरीद लो। वाह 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 वाह। आएगी एक दिन यही आवाज मुल्क में, ठेले पे बिक रहे हैं, विधायक खरीद लो। अर्थ क्या है कि दफन हो जाएंगे मिट्टी में वतन की उस्मान, हम तो मरकर भी कहीं और नहीं जाएंगे। दफन हो जाएंगे मिट्टी में वतन की उस्मान, हम तो मरकर भी कहीं और नहीं जाएंगे। लखनऊ की जो फदाओं का मजा जानते हैं, लखनऊ की जो फदाओं का मजा जानते हैं, वो परिंदे कभी लाहौर नहीं जाएंगे।